बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैयदना करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम कायदे अहले सुन्नत, कायदे मिल्लत इस्लामिया हज़रत अल्लामा शाह अहमद नूरानी अलैहि रहमा के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। हज़रत शाह अहमद नूरानी रहमतुल्लाह अलैह 1926 में मीरठ में पैदा हुए। आपके वालिद का नाम शाह अब्दुल अलीम सिद्दीकी रहमतुल्लाह अलैह था। हज़रत शाह अब्दुल अलीम सिद्दीकी रहमतुल्लाह अलैह आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ान अलैहि रहमा के खलीफा थे। हज़रत शाह अब्दुल अलीम सिद्दीकी रहमतुल्लाह अलैह दुनिया भर के दौरे किया करते थे और आपने आलम इस्लाम में इस्लाम के पैगाम को पहुँचाया। उनके बेटे हज़रत शाह अहमद नूरानी सिद्दीकी रहमतुल्लाह अलैह ने उनके मिशन को भरपूर अंदाज में जारी रखा। आपने दारुल उलूम अरबिया से दरस निज़ामी पास किया और इलाहाबाद कॉलेज से आपने ग्रेजुएशन की डिग्री हासिल की। मुत्तहिदा हिंदुस्तान में अहले सुन्नत ने जो सियासी जदोजहद की वो उन्होंने ऑल इंडिया सुन्नी कॉन्फ्रेंस के प्लेटफार्म से की और पाकिस्तान बनाने में ऑल इंडिया सुन्नी कॉन्फ्रेंस ने भरपूर किरदार अदा किया, जिसे आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ान अलैहि रहमा के खलीफा सदरुल अफाज़िल हज़रत नईमुद्दीन मुरादाबादी रहमतुल्लाह अलैह ने जिसकी बुनियाद रखी थी। उसी का तसलसल जब पाकिस्तान बना तो अकाबरीन अहले सुन्नत ने मिलजुल कर 28 मार्च 1948 में जमीयत उलमा पाकिस्तान के नाम से एक सियासी जमात का कायम की, जिसके प्लेटफार्म से अहले सुन्नत ने तमाम तर तहरीक में हिस्सा लिया। उन तहरीक में हज़रत अल्लामा शाह अहमद नूरानी रहमतुल्लाह अलैह पेश रहे। याद रहे कि आप सिर्फ एक सियासी रहनुमा नहीं थे बल्कि एक रूहानी शख्सियत भी थे, क्योंकि आपके वालिद माजिद आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ान अलैहि रहमा के खलीफा थे और आपकी शादी हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ान अलैहि रहमा के खलीफा हज़रत कुतुब मदीना हज़रत ज़ियाउद्दीन मदनी रहमतुल्लाह अलैह जो कि मदीना में एक अरसे से आबाद थे और आज भी उनके औलाद जो है वहाँ पर आबाद हैं, उनकी पोती से आपकी शादी हुई। और ये एक रूहानी ख़ानदान था जिसने बरे सगीर में ना सिर्फ जो है इस्लाम का बोलबाला किया बल्कि सियासत में भी एक अहम किरदार अदा किया। शाह अहमद नूरानी सिद्दीकी रहमतुल्लाह अलैह 1970 में जमीयत उलमा पाकिस्तान के सदर बने। 1970 में ही सदर बनने के बाद आपने अंजुमन तलबा इस्लाम का इजरा किया, जिसने तलबा में इस्लामी रूह को बेदार किया और इसी प्लेटफार्म से आपने 1970 में इंतखाब में हिस्सा लिया, जिसमें आप कामयाब हुए और कौमी असम्बली के मेंबर बने। और मेंबर बनने के बाद आपने पाकिस्तान की फलाह के लिए, पाकिस्तान के बेहतरी के लिए भरपूर अंदाज से हिस्सा लिया और 1973 के आइन में आपने भरपूर तरीके से अपनी सियासी बसीरत को इस्तेमाल किया। 1973 की आइन की तश्कील में आपने भरपूर हिस्सा लिया। मुसलमान की तारीफ़ का मरहला पेश आया तो आपने एक मुतफ़िका तारीफ़ पेश की जिस पर तमाम ईवान ने इसे कबूल किया और इसी ईवान के थ्रू आपने 1974 में कादियानियों के गैर मुस्लिम होने के लिए करारदाद पेश की और उस वक़्त के कादियानी खलीफा नासिरुद्दीन से मुनाजरा किया और उसको जो है शिकस्त फाश थी और जिसके नतीजे में कादियानी गैर मुस्लिम करार पाए। नाजरीन, ये एक दिलचस्पी से खाली ना होगा कि कादियानियों का एक गिरोह लाहौरी ग्रुप के नाम से बहुत मशहूर है। उसके सरकर्दा अफराद ने शाह अहमद नूरानी अलैहि रहमा से रब्ता किया और उनको लाखों रुपयों की ऑफ़र की कि आप जो है ये ले लें और जो है इस अपनी करारदाद में से लाहौरी गिरोह को निकाल दें। लेकिन आपने उनसे बरमला फरमाया कि मेरा सौदा जो है बाज़ार मुस्तफ़ा में हो चुका है, लिहाजा मैं आपकी किसी किस्म के ऑफ़र को कबूल नहीं कर सकता और करारदाद उसी तरह से पेश की जाएगी जिस तरीके से पेश की जा रही है। आपने कभी भी इस्लाम के ऊपर समझौता नहीं किया, आपने पाकिस्तान के ऊपर कभी समझौता नहीं किया। आप एक शफाफ सियासतदान के तौर पर सामने आए और आपने कभी भी किसी किस्म का धेला करप्शन भी जो है आप पर साबित नहीं हो सकी। आप जो है किराए के मकान में रहते थे, तबीयत सादा ज़िंदगी जो थी आपने सादा अंदाज से गुजारी, लेकिन आपका हर
طریقہ، آپ کا لباس، آپ کا چلنا پھرنا، ہر ایک میں ایک خاص کرینہ تھا، اس میں ایک نفاست کا پائی جاتی تھی، اور آپ نے اس طریقے سے پاکستان کی بہت زیادہ خدمت کی۔ اور جب دیوبندی اور شیعہ کے درمیان جو تھی ایک بہت زیادہ چپکلش جو تھی قتل و غارت پر پہنچ گئی، تو اس وقت آپ نے ملی یکجہتی کونسل پلیٹ فارم تشکیل دیا، جہاں سے آپ نے مابین کو یہ بات سمجھائی کہ قتل و غارت جو ہے آپس میں نہ اسلام کے لیے مفید ہے اور نہ پاکستان کے لیے مفید ہے، اور ہر طرح سے اسے روکنے کے لیے کمر بستہ ہوئے۔ اور اسی طریقے سے آپ نے 1977 میں جو تھی PNA 9 ستاروں کا اتحاد قائم کیا، جس نے ذوالفقار علی بھٹو جو اس وقت کے وزیر اعظم تھے، ان کے حوالے سے اپنی سیاسی جدوجہد کا آغاز کیا۔ اور افسوس کی بات یہ رہی کہ اس جدوجہد کے نتیجے میں جمہوری طور پہ تو کوئی خاص فائدہ نہ ہو سکا، لیکن اس جدوجہد کے نتیجے میں جنرل ضیاء الحق جو تھے وہ برسر اقتدار آ گئے، اور ان کی حکومت میں ذوالفقار علی بھٹو کو ایک متنازع فیصلے کے تحت جو تھے سزائے موت دے دی گئی، اور یہ فیصلہ آج تک جو ہے متنازع ہے۔ ناظرین، شاہ احمد نورانی صاحب صرف سیاسی طور پر برسر پیکار نہیں رہے، بلکہ آپ نے روحانی اور تبلیغی انداز سے بھی خوب جو ہے اسلام کا پرچم بلند کیا۔ اس حوالے سے آپ نے اپنے رفقا کے ساتھ مل کر ورلڈ اسلامک مشن کے نام سے ایک ادارہ قائم کیا، جس نے کہ دنیا بھر میں اسلام کی خدمات جو ہے انجام دی، اور مختلف ممالک میں جو ہے آپ نے تبلیغی دورے کیے، جہاں پر اسلام کی حقانیت کا آپ نے ثابت کیا، اور کئی تنظیمات قائم کی، کئی ادارے قائم کیے۔ یہ سفر آپ کا جاری و ساری تھا، اور آپ ہر محاذ پر اسلام اور پاکستان کی خدمت کو کا علم بلند کرتے رہے، اور آپ کے رفقا جو کہ عبدالستار خان نیازی وہ آپ کے ساتھ پیش رہے۔ یہ دونوں بزرگ حضرات ماشاءاللہ جمعیت علماء پاکستان کے ساتھ ایک بہترین جوڑی کے طور پر انہوں نے کام کیا۔ اس کے بعد جو تھا یہ جوڑی علیحدہ ہو گئی۔ حضرت شاہ احمد نورانی صدیقی رحمۃ اللہ علیہ جو تھے جمعیت علماء پاکستان نورانی گروپ کے طور پر جو تھے اپنی سیاسی جدوجہد کو جاری رکھے رہے، اور جو کہ آپ کی وفات جو کہ 11 دسمبر 2003 کو ہوئی، اس پر آپ کا یہ سیاسی سفر ختم ہوا، اور آپ اس وقت بھی جو تھے سینیٹر تھے، اور آپ نے جو تھا پریس کانفرنس کے لیے تیاری کر رہے تھے کہ آپ کو ہارٹ اٹیک ہوا اور آپ سے جانبر نہ ہو سکے، اور اس دار فانی سے کوچ فرما گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ آپ کو کراچی کی معروف روحانی ہستی حضرت شاہ عبداللہ غازی رحمۃ اللہ علیہ کے مزار کے احاطے میں تدفین کی گئی آپ کی، اور آپ کی تدفین آپ کی والدہ ماجدہ کے قدموں میں ہوئی۔ ناظرین، قائد ملت اسلامیہ حضرت شاہ احمد نورانی صدیقی رحمۃ اللہ علیہ اس دنیا میں اب نہیں ہے، لیکن ان کا روحانی فیض اس وقت بھی جاری و ساری ہے۔ آپ کے بیٹے شاہ انس نورانی اور شاہ اویس نورانی وہ جو اپنے والد کی خدمات جلیلہ کو جاری رکھے ہوئے ہیں، اور ان کے دیگر افراد وہ جو ہے ورلڈ اسلامک مشن اور جمعیت علماء پاکستان کو جاری رکھے ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان تمام کی سعیوں کو کامیابی عطا فرمائے، اور حضرت علامہ شاہ احمد نورانی رحمۃ اللہ علیہ کے درجات بلند فرمائے، اور ان کی برکات و فیوز و برکات ہمیں بھی عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔